हमने इस दुनिया में अपनी जिंदगी का आगाज कहाँ से किया, मगर सवाल ये भी है इस दुनिया में आदम से पहले क्या था। कुरान इस बारे में क्या कहता है और क्या साइंस भी इसका जवाब देती है, आज आप जानने वाले हो। इस कायनात की शुरुआत अल्लाह तबारक व तआला के लफ्ज़ कुन से हुई, जिसने इस वसी कायनात फरिश्तों और इंसानों को तख्लीक फरमाया। लेकिन दुनिया में मौजूद तकरीबन तमाम मज़ाहिब, तहजीबें और साइंस का भी इस बात पर इत्तेफाक है कि इंसान इस ज़मीन पर बसने वाली पहली मखलूक नहीं, बल्कि हम इंसानों से कबल भी इस दुनिया में अलग अलग साख्त और खुसूसियात रखने वाली बहुत सी मखलूक़ात मौजूद थी, जो हज़ारों लाखों सालों तक इस ज़मीन पर आबाद रही। मुख्तलिफ आसमानी किताबों में मौजूद अजीब व गरीब क्रिएचर्स के तज़किरे कदीम दौर की मिट्टी की तख्तियों पर लिखे गए और दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों से मिलने वाले इल्मुल आसार के शवाहिद हम इंसानों को यह सोचने पर मजबूर कर देती हैं कि इंसानों से कबल शायद दूसरी मखलूक़ात ने इस दुनिया में एक लंबा वक्त गुजारा है। इस्लामी रिवायतों के मुताबिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से हज़ारों लाखों साल कबल इस ज़मीन पर जिन्नात रहा करते थे। जिन्नात के मुख्तलिफ कबीले, खानदान और बड़े बड़े शहराबाद थे। चूंकि जिन्नात आग से बनाए गए और इनमें शर का अंसर ज्यादा था, लिहाजा बहुत जल्द ये सरकश होकर जमीन में फसाद बर्पा करने लगे। तो अल्लाह ने इस जमीन पर फरिश्तों की एक फौज भेजी, जिन्होंने जिन्नात के खिलाफ एक बहुत बड़ी जंग लड़ी। सरकश जिन्नात को मार दिया गया और बचे हुए जिनों को वीरान जजीरों और समंदर में भेज दिया गया। अल्लामा इब्न कसीर ने अपनी मशहूर तसनीफ अल बिदाया व निहाया में लिखा है कि जिन्नात से भी पहले इस जमीन पर 28 किस्म के मखलूक़ात रहा करती थी, जिनमें बिन, हिंद और मिन आबाद थे। बिन और हिंद जमीन पर एक लंबे अरसे से आबाद थे, लेकिन जब वो सरकश हुए और फसाद मचाने लगे तब अल्लाह ताला ने जिन्नात को इस जमीन पर उतारा, जिन्होंने बिन और हिंद को इस जमीन से निकाल दिया। शायद मुमकिन है कि वो किसी और जमीन या सियारे पर आबाद हो चुके हों। मुफस्सिरीन के मुताबिक बिन और हिंद न तो इंसान थे और न ही जानवर। इसी सिलसिले में मशहूर मुअर्रिख अल जाहिज़ ने अपनी किताब अल हिवान में भी हिंद और बिन नामी इस अजीब और गरीब मखलूक का तज़किरा किया है। इसी तरह अल्लामा अल मसूदी ने भी अपनी किताब में इन 28 मखलूक़ात का तज़किरा किया और इनकी शक्ल सूरत की तफसील बताई है। अल मसूदी ने लिखा है कि इनमें से कुछ परों वाली मखलूक थी, जिनका बदन जानवर जैसा था, कुछ का जिस्म शेर जैसा और सर परिंदे जैसा था। कुछ 2 सर वाले थे, जबकि कुछ के हाथ और टांग इंसानों जैसे और सर बिल्ले जैसे थे। कुछ के मुंह इंसान जैसे, पीठ कछुए जैसी और सर पर सींग थे, जबकि कुछ के बाल सफेद और गाय जैसे दुम थी। मुफस्सिरीन ने मखलूक़ात के नाम बिन, हिंद, मिन, नीस और अल सिन लिखा है, जबकि इनमें बिन सबसे पहली और सिन सबसे आखिरी मखलूक थी। इब्न आशूर ने अपनी तहरीर में बताया कि मखलूक़ात का किस्सा फारिस और यूनान के कदीम लोक कहानियों में भी मिलता है। कदीम फारिस में इन्हें टीम, जबकि यूनान में इन्हें टाइटन कहा करते थे। बहुत सी रिवायतों में प्री एडम क्रिएचर्स की तरफ साफ इशारा मौजूद है। मसलन अली बिन हुसैन ने बयान किया कि इमाम अली ने फरमाया कि अल्लाह ने जिन्नात और नजनास के 7000 साल इस रोए ज़मीन पर बसने के बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया। नजनास इंसान और जानवर के दरमियान की मखलूक थी। इसी तरह शेख इब्न अरबी ने फतहात अल मक्किया में लिखा है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से 40,000 साल पहले भी बहुत सारे आदम गुजर चुके हैं। अलबत्ता शेख ने आदम की साख्त और ज़ाहरी बनावट की तफसील नहीं बताई। कुरान मजीद में हिन और बिन नामी इन मखलूक का सराहतन तो कोई जिक्र नहीं मिलता, अलबत्ता एक आयात में इन मखलूक की तरफ इशारा लगता है। इरशाद बारी ताला है कि जब तेरे रब ने फरिश्तों से कहा कि मैं जमीन में अपना नायब यानी खलीफा बनाने वाला हूँ, तो फरिश्तों ने अर्ज किया, ए हमारे परवरदिगार, क्या तू इस जमीन पर एक ऐसी मखलूक को आबाद करना चाहता है जो जमीन पर फसाद करेंगे और एक दूसरे का खून बहाएंगे। फरिश्तों ने यह बात इसलिए की थी क्योंकि वो इससे पहले जिन्नात को देख चुके थे और शायद दूसरी मखलूक को भी, कि किस तरह उन्होंने इस जमीन में फसाद बर्पा किया और एक दूसरे का खून बहाया। इस इंसान नुमा मखलूक यानी ह्यूमनॉइड क्रिएचर्स की बातें सिर्फ अफसाना या कयास नहीं, बल्कि दुनिया के मुख्तलिफ सहीफों और माइथोलॉजी में इन अजीब और गरीब मखलूक का जिक्र हुआ है। बाइबल की बुक ऑफ जेनेसिस के मुताबिक शैतान एक ऐसी सांप की शक्ल इख्तियार करके अम्मा हवा के पास आया था जो इंसान नुमा था और उन्हें उस फल के खाने को कहा, इसके खाने से अल्लाह ने आदम और हवा को मना फरमाया था।
चनाचे खुदावंद ने सांपनुमा मखलूक से कहा कि तू तमाम हैवानों में सबसे ज्यादा लानती है, अब तू पीठ के बल चला करेगा और जिंदगी भर मिट्टी चाटता रहेगा। इस बात से वाज़ेह है कि पहले रेंगने वाले रिप्टाइल सीधे होकर चला करते थे और शैतान ने इन्हीं रिप्टाइल की शक्ल इख्तियार की थी। इन मखलूक को शेप शिफ्टर भी कहा जाता है क्योंकि कदीम मिस्र के लोग मानते थे कि ये मखलूक अपनी शक्ल सूरत तब्दील करने की सलाहियत रखते हैं। मिस्री इन्हें अपना देवता मानते और इनकी पूजा किया करते। नहीब, गाओ और एफोसस इन्हीं रिप्टाइल देवताओं में से एक है जिनके किस्से ग्रीक माइथोलॉजी में भी मिले हैं। ग्रीक माइथोलॉजी की एक अजीबो गरीब मखलूक स्फिनिक्स है जिसका जिस्म शेर का, सर औरत का था और इसके बड़े बड़े पंख थे। आज इजिप्ट में मौजूद स्फिनिक्स की मूर्ति को उसी मखलूक की यादगार माना जाता है। इसी तरह यूनानी असातीर की एक अजीबो गरीब मखलूक सेंटोर है जिसका आधा जिस्म इंसान का और बकिया घोड़े का होता है। सेंटोर ज़्यूस देवता के वक्त से मौजूद था जो बहुत ही ज़हीन और जंगजू हुआ करते थे। इसी तरह गोलियम, हाइड्रा, मरमेड, सिंक वोमन, पेगासस और ग्रेफिन जैसे बेशुमार अजीब व गरीब मखलूक का तस्करा कदीम यूनान, मिस्र, सुमेरिया, चीन, जापान, हिंदुस्तान और अफ्रीका के लोक दास्तानों में हुआ है जो देवताओं के जमाने से इस जमीन पर मौजूद थे। हर इलाके और कल्चर के अपनी किस्से कहानियां थी। ये सिर्फ माइथोलॉजी नहीं बल्कि ये एक झलक है जिस नज़र से हमारे एंसेस्टर्स ने उस वक्त की दुनिया को देखा था। इन अजीब क्रिएचर्स के खदो खाल और बनावट बिन हिन और खिन से काफी हद तक मिलती जुलती है जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम से पहले इस जमीन पर बसे थे। मुमकिन है कि ये क्रिएचर्स उन्हीं 28 मखलूकात में से एक हो, लेकिन यह इंसान नुमा जानवर सिर्फ किसी कहानियों तक ही महदूद नहीं बल्कि कुछ आर्कियोलॉजिकल एविडेंस भी इस नजरिए की सपोर्ट करती है। ईयर 1974 में अफ्रीका के मुल्क इथियोपिया के ऑस वैली में डोनाल्ड जॉनसन ने इंसानी हड्डी के टुकड़ों को दरियाफ्त किया और उन्हें जोड़ने और कार्बन डेटिंग टेस्ट के बाद साइंसदानों के रोंगटे खड़े हो गए क्योंकि स्केलेटन 32 लाख साल पुराने थे जो 2 पैरों पर चलने वाली एक औरत का ढांचा था, लेकिन इसका डीएनए ह्यूमन स्पीशीज से मुख्तलिफ थी। साइंसदानों ने जानदार के इस नए स्पीशी को ऑस्ट्रेलोफेटस का नाम दिया और इस औरत को लूसी कहकर पुकारा गया जो साइंस की दुनिया में अब तक मिलने वाली सबसे पुरानी फसल थी, जबकि लूसी इंसान और बंदर के दरमियान की कोई क्रिएचर्स है। आर्कियोलॉजिकल दरियाफ्तों से अब तक इस किस्म के 6 स्पीशीज का पता चला है जो होमो सेपियंस यानी हम इंसानों से पहले इस दुनिया में रहा करते थे। इनमें होमो हाइडेलबर्ग जिसके फॉसिल साल 1907 में जर्मनी से मिली थी और वो 2 लाख से 7 लाख साल पहले इस दुनिया में रहा करते थे। होमो रोडाल्फोनेस जो 8 से 10 लाख साल कबल दुनिया में आबाद थे। होमो हैबिलिस जो 15 से 20 लाख साल पहले इस दुनिया में रहा करते थे। इसी तरह बहुत सी और भी स्पीशीज है जो हम इंसानों से सबसे करीब तरीन स्पीशीज थी और दुनिया में 30,000 से 6 लाख साल कबल तक आबाद रहे। इन तमाम मखलूक़ात के फॉसिल्स रूस, अफ्रीका, यूरोप और मुख्तलिफ सर्द इलाकों से मिली है। वाज़ेह है कि ये तमाम मखलूक़ात आदम अलैहिस्सलाम से पहले इस दुनिया में फसाद मचा रहे थे क्योंकि ये एक दूसरे को ही मार खा जाते थे। इनमें न ही अक्ल व शऊर और न ही अखलाकी समझ थी, इसलिए अल्लाह ने इन सबको हलाक करके होमो सेपियंस यानी बनी आदम को इस दुनिया का खलीफा बनाया। जितनी मखलूक़ात का जिक्र हुआ आज इनमें से कोई भी इस रोए ज़मीन पर बाकी नहीं है। अल्लाह ने इन सबको हलाक करके हम इंसानों को इस ज़मीन पर अपना खलीफा चुना जिनसे आखिरत में हिसाब व किताब होना है। इंसान की ज़िंदगी के लिए अल्लाह ताला ने 4 आलमों का तयीन फरमाया है, आलम अरवाह, आलम दुनिया, आलम बरज़ख और आलम आखिरत। हयात ज़िंदगी इन 4 आलमों पर मुश्तमिल है और हर इंसान को इन 4 आलमों से गुजरना पड़ता है। हम लोग आलम अरवाह से आए हैं, आलम दुनिया में रह रहे हैं, मरने के बाद आलम बरज़ख में चले जाएंगे और आलम आखिरत में क़यामत के दिन फिर से इकट्ठे किए जाएंगे। इंसान बफितरत दीन हक़ पर पैदा होता है मगर इस दुनिया में आने के बाद माहौल इंसान को अपने सांचे में डाल देता है। जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब भी कोई बच्चा पैदा होता है बफितरत दीन इस्लाम यानी दीन हक़ लेकर पैदा होता है, मगर बाद में इसके माँ बाप इसको अपना दीन सिखा देते हैं। इसी बात का जिक्र कुरान मजीद में कुछ इस तरह है, जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी औलाद को पैदा फरमा लिया तो उनसे ये इकरार करवा लिया कि क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ। वो कहने लगे क्यों नहीं, हम गवाह है। ये इकरार इसलिए करवाया गया ताकि क़यामत के दिन तुम ये न कह सको। इसके बाद अल्लाह ताला ने यह ऐलान किया कि अगर तुम में से कोई दुनिया और दुनियावी हैसियत चाहेगा
تو میں اسے وہ عطا کروں گا، اگر کوئی جنت چاہتا ہے تو میں اسے وہ بھی عطا کروں گا، اور اگر میری ذات میری پہچان چاہتا ہے تو میں اسے وہ بھی عطا کروں گا۔ تمام انسانوں کی روح دنیا میں آنے کے بعد کیونکہ ہماری سوچ اور عقل محدود ہے، لہٰذا ہمیں اپنی روحانی زندگی اور وہ وعدہ یاد نہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام بھیجنے کا سلسلہ جاری کیا تاکہ وہ ہمیں بار بار کیا ہوا وعدہ یاد دلوا سکے اور صحیح راستہ بتا سکے۔ کچھ یہودیوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ روح کیا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی کہ لوگ آپ سے پوچھتے ہیں کہ روح کیا ہے، تو آپ فرما دیجئے کہ روح اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اور تم لوگوں کو اس کے بارے میں تھوڑا سا علم دیا گیا ہے۔ دنیا میں بھیجے جانے کے بعد روح کی جنتی زندگی متعین کر دی گئی، اس سے ایک لمحہ بھی زیادہ روح یہاں پر نہیں گزار سکتا۔ عالم دنیا حیات انسانی کی دوسری منزل ہے، یہی عالم دار العمل ہے اور یہیں پر کیے جانے والے اعمال کا انحصار اس سے آگے کون سے عالم میں بھیج دیے جائیں گے، یعنی عالم ارواح روحوں کا ویٹنگ روم ہے، جہاں پر وہ دنیا میں آنے کا انتظار کرتے ہیں۔ اس کے بعد دنیا میں اپنی عمر گزارنے کے بعد یہ روح عالم برزخ کی طرف چلی جاتی ہیں، وہ بھی ایک طرح کا ویٹنگ روم ہی ہے جہاں پر یہ تمام روح قیامت کے دن کا انتظار کرتی ہیں۔ قیامت کے دن حساب و کتاب کے بعد جہنم کے لوگ اللہ تعالیٰ سے فریاد کریں گے، اے اللہ تو نے ہمیں 2 مرتبہ مارا اور 2 مرتبہ زندہ کیا، اس سے آگے کوئی اور بھی مرحلہ موجود ہے، مگر آخرت آخری مرحلہ ہے اور وہاں پر لوگ ہمیشہ کی زندگی گزاریں گے۔ عالم دنیا میں انسان مادی جسم کی شکل میں ہے، یہی جسم روح کا پنجرہ ہے اور اسی روح سے ہی آپ کی زندگی ہے، آپ کی خوشیاں ہے، آپ کا سکون ہے۔ یہی روح روز ازل اپنے رب سے ملی تھی اور اسی نے اپنے رب کی آواز سنی تھی اور اپنے رب کو دیکھا تھا، اور اسی روح نے عہد کے جواب میں قالو بلا کہا تھا۔ یہی روح آپ کے مرنے کے بعد دوبارہ اپنے اگلے عالم میں بھیج دی جائے گی۔ اب اگر سائنس کی بات کریں تو سائنس بھی یہ ماننے پر مجبور ہو چکی ہے کہ انسان زمینی مخلوق نہیں۔ ڈاکٹر ایلیکس سلور، جو کہ ایک سائنسدان، مصنف اور انوائرمنٹل جیوگرافی کے ایکسپرٹ ہے، ان کے اس تہلکہ خیز ریسرچ سے ایولیوشن کے نظریات کا جنازہ اڑ گیا اور تمام ارتقائی سائنسدان قاصر ہو کر لاجواب رہ گئے۔ انہوں نے ایک مائناس کتاب لکھی جس کا نام ہے دی ہیومن آر ناٹ فرام ارتھ۔ انہوں نے اپنی اس کتاب میں دعویٰ کیا کہ انسان اس سیارہ زمین کا اصل رہائشی نہیں، بلکہ اسے کسی دوسرے سیارے پر تخلیق کیا گیا اور کسی وجہ سے اس کے اصل پلینٹ سے اس کو اس زمین پر بھیج دیا گیا ہے۔ اس کتاب میں ان کے الفاظ پر غور کیجئے، ذہن میں رہے کہ یہ الفاظ ایک ایسے سائنسدان کے ہیں جو کسی مذہب پر یقین نہیں رکھتا، اور ان کا کہنا ہے کہ انسان جس ماحول میں پہلی بار تخلیق کیا گیا اور جہاں یہ رہتا آیا ہے، وہ جگہ اس قدر آرام دہ، مناسب اور پرسکون ماحول والی تھی جسے VIP کہا جا سکتا ہے۔ وہاں پر انسان بہت ہی نرم و نازک ماحول میں رہتا تھا۔ اس کی نازک مزاجی اور آرام پرست طبیعت سے معلوم ہوتا ہے کہ اسے اپنی روٹی روزی کے لیے کچھ بھی تردد نہیں کرنا پڑتا تھا۔ یہ کوئی بہت ہی لاڈلی مخلوق تھی جسے اتنی لگژری لائف میسر تھی۔ وہ ماحول ایسا تھا جہاں سردی اور گرمی کے بجائے بہار جیسا موسم رہتا تھا، اور وہاں پر سورج جیسے پلینٹ کی تیز دھوپ اور الٹرا وائلٹ شعاعیں بالکل نہیں تھی جو اس کی برداشت سے باہر اور تکلیف دہ ہوتی ہے۔ تب اس مخلوق انسان سے کوئی غلطی ہوئی، اس کو کسی غلطی کی وجہ سے اس آرام دہ ماحول سے نکال کر پھینک دیا گیا تھا۔ جس نے انسان کو اس سیارے سے نکالا تھا، لگتا ہے وہ کوئی انتہائی طاقتور ہستی تھی جس کے کنٹرول میں سیاروں ستاروں کا نظام بھی تھا۔ وہ جسے چاہتا جس سیارے پر چاہتا سزا یا جزا کے طور پر کسی کو بھی بھیج سکتا تھا، اور وہ مخلوق کو پیدا کرنے پر بھی قادر تھا۔ ڈاکٹر ایلیس سلور کا کہنا ہے کہ ممکن ہے کہ زمین کسی ایسی جگہ کی مانند تھی جسے جیل قرار دیا جا سکتا ہے، جہاں پر صرف مجرم کو سزا کے طور پر بھیجا جاتا ہو، کیونکہ زمین کی شکل کالا پانی جیل کی طرح ہے، خشکی کے ایک ایسے ٹکڑے کی شکل جس کے چاروں طرف سمندر ہی سمندر ہے، وہاں انسان کو بھیج دیا گیا۔ ڈاکٹر ایلیس سلور ایک ایسا سائنسٹ ہے جو صرف مشاہدات کے دلائل کے نتائج حاصل کرنے کے بعد رائے قائم کرتا ہے۔ اس کتاب میں سائنسی دلائل کا ایک انبار ہے جس سے انکار ممکن نہیں۔ ان دلائل کی بڑی بنیاد جس پوائنٹس پر ہے ان میں سے چند ایک ثابت شدہ یہ ہے۔ نمبر 1، زمین کی گریویٹی اور جہاں سے انسان آیا ہے اس جگہ کی گریویٹی میں بہت زیادہ فرق ہے۔ جس پلینٹ سے انسان آیا ہے وہاں کی گریویٹی زمین سے بہت کم تھی، اس کی وجہ سے انسان کے لیے چلنا پھرنا، بوجھ اٹھانا وغیرہ بہت آسان تھا۔ انسانوں کے اندر کمر درد کی شکایت زیادہ گریویٹی کی وجہ سے ہے۔ نمبر 2، کریونک ڈیزیزز۔
انسان میں جتنے دائمی امراض پائے جاتے ہیں وہ زمین پر بسنے والی باقی کسی بھی مخلوق میں نہیں۔ ڈاکٹر ایلس سلور لکھتا ہے کہ آپ اس روئے زمین پر ایک بھی ایسا انسان دکھا دیجئے جسے ایک بھی بیماری نہ ہو تو میں اپنے دعوے سے دستبردار ہو جاؤں گا، جبکہ میں آپ کو ہر جانور کے بارے میں بتا سکتا ہوں کہ وہ وقتی بیماریوں کو چھوڑ کر کسی بھی ایک مرض میں گرفتار نہیں ہے۔ نمبر 3، سن اسٹروک۔ ایک بھی انسان زیادہ دیر تک دھوپ میں بیٹھنا برداشت نہیں کر سکتا، بلکہ کچھ ہی دیر بعد اسے چکر آنے لگتے ہیں اور سن اسٹروک کا شکار ہو سکتا ہے، جبکہ جانوروں میں ایسا کوئی ایشو نہیں۔ مہینوں دھوپ میں رہنے کے باوجود جانور نہ تو کسی جلدی بیماری کا شکار ہوتے ہیں، نہ ہی کسی اور طرح کے امراض میں مبتلا ہوتے ہیں جس کا تعلق سورج کی تیز شعاعوں یا دھوپ سے ہو۔ نمبر 4، ہر انسان یہ محسوس کرتا ہے اور ہر وقت اسے یہ احساس رہتا ہے کہ اس کا گھر اس پلینٹ پر نہیں۔ کبھی کبھی ایسی اداسی طاری ہو جاتی ہیں جیسے کسی پردیس میں رہنے والے پر ہوتی ہے، چاہے وہ اپنے گھر میں خونی رشتہ داروں کے ساتھ ہی کیوں نہ ہو۔ نمبر 5، ہیومن ٹیمپریچر۔ زمین پر رہنے والی تمام مخلوقات کا ٹیمپریچر ہر سیکنڈ کے بعد آٹومیٹک طریقے سے ریگولیٹ ہوتا ہے، جبکہ انسان کا ایسا کوئی سسٹم نہیں۔ انسان بدلتے موسم اور ماحول کے ساتھ بیمار ہونے لگتا ہے۔ موسمی بخار کا لفظ صرف انسانوں میں ہے۔ نمبر 6، ڈی این اے۔ انسان اس پلینٹ پر پائے جانے والے دوسرے جانداروں سے بہت مختلف ہے۔ اس کی ڈی این اے اور جنس کی تعداد اس سیارہ زمین پر پائے جانے والے دوسرے جانداروں سے بہت مختلف اور بہت زیادہ ہے۔ نمبر 7، دا ہیومن فوڈ سسٹم۔ زمین کے اصل رہائشی جانوروں کو اپنی غذا حاصل کرنا اور اسے کھانا مشکل نہیں، وہ ہر غذا ڈائریکٹ کھاتے ہیں، جبکہ انسانوں کو اپنی غذا کے چند لقمے حاصل کرنے کے لیے ہزاروں جتن کرنے پڑتے ہیں۔ پہلے چیزوں کو پکا کر نرم کرنا پڑتا ہے، پھر اس کے مادہ اور جسم کے مطابق وہ غذائی استعمال کے قابل ہوتی ہیں۔ اس سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ انسان زمین کا رہنے والا نہیں۔ جب یہ اپنے اصل پلینٹ پر تھا تو وہاں اسے کھانا پکانے کا جھنجھٹ نہیں اٹھانا پڑتا تھا، بلکہ ہر چیز کو ڈائریکٹ غذا کے لیے استعمال کرتا تھا۔ مزید یہ کہ یہ اکیلا 2 پاؤں پر چلنے والا ہے، جو اس کے یہاں پر ایلین ہونے کی نشانی ہے۔ ایلین ہر اس مخلوق کو کہا جا سکتا ہے جو اس سیارہ زمین کا نہیں۔ انسان کو زمین پر رہنے کے لیے نرم و گزاز بستر کی ضرورت ہوتی ہے، جبکہ زمین کے اصل باسیوں یعنی جانوروں کو اس طرح نرم بستر کی ضرورت نہیں۔ یہ اس چیز کی علامت ہے کہ انسان کے اصل سیارے پر سونے اور آرام کرنے کی جگہ انتہائی نرم و نازک تھی، جو اس کے جسم کی نازگی کے مطابق تھی۔ انسان اس زمین پر سب باسیوں سے بالکل الگ ہے، لہٰذا یہ یہاں پر کسی بھی جانور، بندر یا چمپینزی وغیرہ کی ارتقائی شکل نہیں، بلکہ اسی کسی اور سیارے سے زمین پر کوئی اور مخلوق لا کر پھینک گئی۔ انسان کو جس اصل سیارے پر تخلیق کیا گیا تھا وہاں زمین جیسا گندا ماحول بالکل نہیں تھا۔ ایسی نرم و نازک جلد جو زمین کی سورج کی دھوپ میں جلس کر سیاہ ہو جاتی ہیں، اس کی پیدائش اس سیارے کے مطابق بالکل مناسب بنائی گئی تھی۔ یہ اتنا نازک مزاج تھا کہ زمین پر آنے کے بعد بھی اپنا نازک مزاجی کے مطابق ماحول پیدا کرنے کی کوشش میں رہتا ہے۔ جس طرح اسے اپنے سیارے پر آرام دہ اور پرتعیش بستر پر سونے کی عادت تھی، وہ زمین پر آنے کے بعد بھی اسی کے لیے کوشش کرتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ آرام دہ زندگی گزار سکوں۔ جیسے مضبوط، خوبصورت اور قیمتی محلات و مکانات اس کے ماں باپ کو وہاں پر میسر تھے، وہ اب بھی انہی جیسے بنانے کی کوشش کرتا ہے، جبکہ باقی سب جانور و مخلوقات اس سے بے نیاز ہے۔ یہاں زمین کے مخلوقات عقل سے عاری اور تھرڈ کلاس زندگی کی عادی ہے، جن کو نہ اچھا سوچنے کی توفیق ہے نہ اچھا رہنے کی۔ ڈاکٹر ایلس سلور کا کہنا ہے کہ انسان کے عقل و شعور ترقی سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس ایلین کے والدین کو اپنے سیارے سے زمین پر آئے ہوئے کچھ زیادہ وقت نہیں گزرا، ابھی کچھ ہزار سال ہی گزرے ہوں گے، تبھی اپنی زندگی کو اپنے سیارے کی طرح لگژری بنانے کی بھرپور کوشش کر رہا ہے۔ کبھی گاڑیاں ایجاد کرتا ہے، کبھی موبائل فون۔ اگر اسے آئے ہوئے چند لاکھ سال بھی گزرے ہوتے تو یہ آج جو ایجادات نظر آ رہی ہیں یہ ہزاروں سال پہلے وجود میں آ چکے ہوتے، کیونکہ میں اور تم اتنے گئے گزرے نہیں کہ لاکھوں سال تک جانوروں کی طرح بچھاڑگی کی زندگی گزارتے رہے۔ مزید یہ کہ ڈاکٹر ایلس سلور اس حوالے سے ارتقائی نظریے کی بھی بڑی تردید کرتے ہیں، یعنی کہ انسان بندر یا چمپینزی سے ترقی اور ارتقاء کر کے انسان نہیں بنا، بلکہ یہ تو ایک معزز اور محترم مخلوق تھی جو ایک خاص شکل و صورت میں پیدا کی گئی۔ اگر یہ ارتقاء ہی ہوتی تو آج کل کے بندر سے انسان کیوں نہیں بن رہے؟ یہ ارتقاء کیوں رک گئی ہے اور یہ ارتقاء بندر ہی کے ساتھ کیوں خاص ہے؟ دیگر جانوروں کا بھی تو حق بنتا ہے۔ ڈاکٹر ایلس سلور کی کتاب میں اس حوالے سے بہت کچھ ہے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ ان کے دلائل کو ابھی تک کوئی جھوٹا ثابت نہیں کر پایا۔ یہ کوئی کہانی نہیں بلکہ حقیقی داستان ہے۔
मैं और तफसील में नहीं जाऊंगा क्योंकि हम सब अपने बाप हजरत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा अलैहिस्सलाम के मामले से अच्छी तरह बाखबर है। साइंस भी अल्लाह की तरफ चल पड़ी है और साइंसदान वो सब कुछ कहने पर मजबूर है जो अंबिया इकराम हजारों सालों से अपनी नस्लों को बताते आ रहे हैं। इर्तिका के नजरियात का जनाजा उठ चुका है। ये सैयारा जमीन हमारा नहीं, और अल्लाह ने भी अपनी किताब कुरान करीम में बार बार फरमाया है कि ऐ इंसानों, दुनिया की जिंदगी तुम्हारे लिए सिर्फ एक आजमाइश है। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, हमें इस चैनल को आगे बढ़ाने में आपकी ताउन की ज़रूरत है। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे और अपने चैनल दास्ताने कुरान को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हम और आप मिलकर अपने दीन इस्लाम के इस पैगाम को सारी दुनिया तक पहुँचा सके। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें अपनी फरमाबरदारी और शुक्रगुजारी की ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए।